अस्सलामुअलैकुम ABN न्यूज़ के साथ मैं हूं तुराब नकवी। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसीलात में आपको सबसे पहले बताएं। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत नेशनल एक्शन प्लान की एपिक्स कमेटी की इजलास का एलामिया जारी। शुरा ने बलूचिस्तान में दहशतगर्द तंजीमों के खिलाफ जामिया फौजी ऑपरेशन की मंजूरी दे दी। एलामिया के मुताबिक मजीद ब्रिगेड, BLA, BLF और BRAS के खिलाफ ऑपरेशन किया जाएगा। ये दहशतगर्द तंजीमें मासूम शहरियों और गैर मुल्कियों को निशाना बना रही हैं। आर्मी चीफ ने अमन और इस्तेहकाम को यकीनी बनाने के लिए हुकूमत को भरपूर हिमायत की यकीन दहानी करवाई है। सूबाई एपेक्स कमेटियों के तहत जिला कोऑर्डिनेशन कमेटियों के क़याम का फैसला भी किया गया है। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत नेशनल एक्शन प्लान की एपेक्स कमेटी का इजलास, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर की भी शिरकत। बलूचिस्तान में दहशतगर्द तंजीमों के खिलाफ जामिया ऑपरेशन का फैसला, कलदम मजीद ब्रिगेड, BLA, BLF और BRAS को निशाना बनाया जाएगा। बलूचिस्तान में होगा दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन। मजीद ब्रिगेड, BLA, BLF और BRAS कोई नहीं बचेगा। एपेक्स कमेटी ने बलूचिस्तान ऑपरेशन की मंजूरी दे दी। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत एपेक्स कमेटी इजलास में पाकिस्तान में इंसदादे दहशतगर्दी मुहिम को दोबारा फाल करने का फैसला कर लिया गया। इजलास में नेक्टा को दोबारा फाल करने, कौमी और सूबाई इंटेलिजेंस फ्यूजन और खतरात की तशखीस के मराकज के कयाम पर इत्तेफाक किया गया। इजलास में सूबाई एपेक्स कमेटियों की ज़ेर निगरानी ज़िली राबता कमेटियों के कयाम का भी फैसला किया गया। एलामिया के मुताबिक दहशतगर्द तंजीमें दुश्मन कुव्वतों की ईमा पर मुल्क की इक्तिसादी तरक्की को नाकाम बनाने के लिए शहरियों और गैर मुल्कियों के निशाना बना रही हैं। इजलास में पाकिस्तान की काउंटर टेररिज्म मुहिम की तजदीद, गुमराहकुन मालूमात के फैलाव से निमटने के मुतल्लिका इदारों के हिकमत अमली पर ब्रीफिंग दी गई। कमेटी ने चैलेंजेस से निमटने के लिए कौमी इत्तेफाक राय, मुत्तहिद सियासी आवाज और कौमी बयानी की जरूरत पर जोर दिया। इजलास में आला अस्करी और सिविल क़यादत, विफाकी वुज़रा, सूबाई वज़ीर आला, इंटेलिजेंस इदारों के सरबराहान, वज़ीर आज़म आज़ाद जम्मू कश्मीर और वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान ने शिरकत की। जो कोई सिक्योरिटी में रुकावट बनेगा उससे नताइज भुगतना होंगे। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का एपेक्स कमेटी से खिताब, कहा दहशतगर्दी की जंग में हर पाकिस्तानी सिपाही है, कोई यूनिफॉर्म में और कोई यूनिफॉर्म के बगैर। हम सब ने मिलकर दहशतगर्दी के नासूर से लड़ना है। आइन हम पर पाकिस्तान की अंदरूनी और बैरूनी सिक्योरिटी की जिम्मेदारी आयद करता है। पाक आर्मी और कानून नाफिज करने वाले इदारे गवर्नेंस में मौजूद खामियों को रोजाना की बुनियाद पर अपने शहीदों की कुर्बानी देकर पूरा कर रहे हैं। ठंडे दिल से सोचना और फैसला करना है, धरने और लॉन्ग मार्च करें या तरक्की के लिए काम। वज़ीर आज़म का नेशनल एपेक्स कमेटी से खिताब, कहा बलूचिस्तान में हालात बदतरीन हैं। अगर दहशतगर्दी पर काबू ना पाया गया तो तरक्की और खुशहाली के ख्वाब अधूरे रह जाएंगे। नेशनल एक्शन प्लान में खुलकर बात करनी चाहिए ताकि ठोस इकदामात हो सकें। वज़ीर आज़म ने मुल्क के अशराफिया को मुखातिब करते हुए कहा कि गरीब अवाम ने हमेशा कुर्बानियाँ दी हैं, लेकिन अब वक्त है अशराफिया कौम के लिए कुछ करे। IMF के प्रोग्राम के लिए सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात और चीन ने मदद की। मईशत की बेहतरी में किरदार पर तमाम इदारों के मशकूर हैं। माशी बेहतरी के लिए आर्मी चीफ ने बेहतरीन काम किया। दिल की गहराइयों से मैं आपका शुक्रिया अदा कर सकूं। IMF के प्रोग्राम के लिए हमें सऊदी अरेबिया, हमें UAE और चाइना की उनकी हमें मदद लेनी पड़ी। KP में, बलूचिस्तान में आज हर रोज़ कोई दिन नहीं गुजरता जहाँ पर दहशतगर्दी का वाक़या नहीं होता। दहशतगर्दी के खात्मे के साथ मशरूत है, उसके बगैर कुछ नहीं आगे होगा। हर मौके के ऊपर यहाँ पर कोई ना कोई धरना होता था। मैं समझता हूँ कि ये किस हद तक हम अपने ज़रा आराम से बैठें कि क्या ये पाकिस्तान के मफाद में है। हमें बैठकर ठंडे दिल के साथ इन मामलों को सोचना है। अगर वाकई पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली आप सबको अजीज़ है, जो कि है आपको, फिर फैसला करना है कि हम धरने दे लें, लॉन्ग मार्चेस कर लें या फिर तरक्की और खुशहाली के मीनार खड़े करें। इट्स ऑल अप टू अस। चॉइस इज आवर्स, टाइम एंड टाइट, वेट फॉर नन। एपेक्स कमेटी में अली अमीन गंडापुर की बातचीत KP में दहशतगर्दी से मुतल्लिक रही। अली अमीन ने बानी PTI से मुतल्लिक कहा वो बगैर किसी जुर्म के कैद हैं। वज़ीर दफ़ा ख्वाजा आसिफ के मुताबिक अली अमीन ने 99% बातें सूबे में दहशतगर्दी से मुतल्लिक की हैं। उन्होंने कहा हमें एहतजाज नहीं करने दिया जा रहा, हमारी पार्टी को जलसे की इजाज़त नहीं दी जा रही। वज़ीर दफ़ा ने कहा दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में KP हुकूमत हमारे साथ है। बानी PTI ने सारी उम्र एस्टेब्लिशमेंट की सियासत की है। बानी PTI ने एस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात करने हैं तो 9 मई वाला पुल क्रॉस करना होगा। 9 मई को तस्लीम किए बगैर PTI आगे नहीं बढ़ सकती। 9 मई को 1.5 साल गुजर गया, किसी को सजा नहीं हुई।
انہوں نے بیسیکلی اپنے صوبے میں جو ہے مین ان کی جو بات چیت ہے اپنے صوبے میں دہشت گردی کے متعلقہ ہماری پارٹی کے جو ہے اس کو اجازت نہیں دی جا رہی، جلسے کی اجازت اور پروٹیسٹ کی اجازت نہیں دی جا رہی۔ پھر انہوں نے عمران خان صاحب کے متعلق کہ جی میرا لیڈر جو ہے وہ 1.25 سال سے قید ہے، اور اس پہ انہوں نے کہا جی کہ اس کا تو کوئی گناہ نہیں ہے، کوئی اس کا جرم نہیں ہے، اس کو قید رکھا ہوا ہے۔ یہ 2-3 باتیں انہوں نے کیں، لیکن 99% باتیں جو ہیں انہوں نے اپنے صوبے میں ٹیررزم کے دیں۔ یہ میرا خیال ہے انہوں نے یہ دونوں باتیں جو ہیں صرف تبرکن کی ہیں۔ عمران خان نے اگر کرنا ہے تو اس کو میرا خیال ہے 9 مئی والا پل کراس کرنا پڑے گا۔ خیبر پختونخوا میں امن و امان کی ابتر صورتحال، پشاور ہائی کورٹ نے وفاقی اور صوبائی حکومت کا اجلاس بلانے کا حکم دے دیا۔ عدالت نے امن و حکم میں کہا کہ تمام فریق آپس میں بیٹھ کر اجلاس منعقد کریں اور اجلاس کے مندرجات اگلی پیشی پر عدالت میں جمع کرائیں۔ چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ نے کہا کہ ہم ایک کمیٹی بناتے ہیں جس میں وزارت داخلہ، بار کونسل، رجسٹرار پشاور ہائی کورٹ اور صوبائی نمائندے شامل ہوں۔ کمیٹی اگلے پیر کو اجلاس منعقد کرے۔ عدالت نے درخواست پر مزید سماعت 26 نومبر تک ملتوی کر دی ہے۔ امریکہ کا پاکستان میں دہشت گردی واقعات، پولیس اہلکاروں کے اغوا پر تشویش کا اظہار۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ میتھیو ملر کی پریس کانفرنس۔ ایک سوال کے جواب میں میتھیو ملر نے کہا پاکستانی عوام کے خلاف دہشت گردوں کے خوفناک حملے جاری ہیں۔ پاکستان میں ہونے والے دہشت گرد حملوں کی مذمت کرتے ہیں۔ پاکستانی عوام نے دہشت گردی کے ہاتھوں بہت نقصانات اٹھائے ہیں۔ ہمارے دل کوئٹہ میں 9 نومبر دھماکے کے متاثرین کے ساتھ ہیں۔ دہشت گردی روکنے سے متعلق حکومتی رہنماؤں سے بات چیت کے لیے امریکہ پرعزم ہے۔ دہشت گردی کے خلاف پاکستان کے ساتھ شراکت داری جاری رکھے ہوئے ہیں۔ بات کرتے ہیں ملک بھر میں اسموک کی صورتحال کی۔ ملتان اور لاہور کے عوام کو اسموک سے چھٹکارا نہ مل سکا۔ ملتان پاکستان کا آلودہ ترین شہر قرار۔ ایئر کوالٹی انڈیکس 371 ریکارڈ۔ لاہور 300 پوائنٹس کے ساتھ دوسرے نمبر پر۔ کراچی 208 AQI کے ساتھ تیسرے نمبر پر آ گیا۔ بھارتی دارالحکومت دلی دنیا بھر میں آلودہ ترین شہر قرار۔ دلی کا ایئر کوالٹی انڈیکس 643 ریکارڈ۔ دھند اور اسموک کے باعث موٹر ویز کو متعدد مقامات پر بند کر دیا گیا۔ لاہور سمیت پنجاب بھر میں اسموک کی شدت میں کمی کے بعد تعلیمی ادارے کھولنے کا فیصلہ۔ محکمہ ماحولیات نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ محکمہ ماحولیات سے جاری نوٹیفیکیشن کے مطابق تمام تعلیمی ادارے 20 نومبر 2024 سے کھلیں گے۔ فزیکل کلاسز کے ساتھ تدریسی عمل بحال ہوگا۔ طلبہ اور اساتذہ کے لیے ماسک پہننا لازمی قرار۔ اسکول کھلنے کا وقت صبح 8:45 سے پہلے نہیں ہوگا۔ اسکولوں میں بیرونی کھیلوں اور اہم نصابی سرگرمیوں پر مکمل پابندی ہوگی۔ وزیر اعلیٰ KP علی امین گنڈاپور کی بانی PTI سے اڈیالہ جیل راولپنڈی میں اہم ملاقات۔ تقریباً 1.5 گھنٹے تک کانفرنس روم میں جاری رہنے والی ملاقات میں 24 نومبر کے احتجاج اور اپیکس کمیٹی اجلاس کے بارے میں بات چیت کی گئی۔ علی امین گنڈاپور 11 بجے اڈیالہ جیل پہنچے۔ ملاقات میں ملکی سیاسی پارٹی معاملات اور صوبے کے انتظامی امور اور زیر سماعت مقدمات پر بھی گفتگو کی گئی۔ بانی PTI سے ملاقات کے بعد علی امین گنڈاپور بغیر میڈیا سے گفتگو کیے واپس روانہ ہو گئے۔ بانی PTI نے علی امین گنڈاپور اور بیرسٹر گوہر کو مذاکرات کی اجازت دے دی۔ سیاسی جماعتیں ہمیشہ دروازے کھلے رکھتی ہیں۔ بانی PTI کی بہن علیمہ خان کی اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ علی امین گنڈاپور بیرسٹر گوہر بانی PTI کے پاس آئے تھے۔ علی امین اور بیرسٹر گوہر نے 24 نومبر کی تیاریوں پر بریف کیا۔ بانی PTI سے بیرسٹر گوہر اور گنڈاپور نے مذاکرات کے لیے اجازت مانگی۔ انہوں نے کہا قانون کی حکمرانی، عدلیہ، ووٹ چوری، اسیران کی رہائی ہونی چاہیے۔ عمران خان نے یہ بھی بتایا کہ آج علی امین گنڈاپور اور بیرسٹر گوہر ان کے پاس آئے تھے۔ انہوں نے پہلے ان کو بریف کیا 24 نومبر کی اسی ووٹ کو واپس لینے کے لیے آپ نکل رہے ہیں کیونکہ یہ آپ کا ووٹ چوری کر لیا گیا تھا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ بیرسٹر گوہر علی امین گنڈاپور نے ان سے اجازت مانگی ہے۔ انہوں نے اجازت مانگی ہے کہ آپ ہمیں اجازت دیں کہ ہم مذاکرات کی شروعات کریں۔ سینیٹر عرفان صدیقی نے کہا ہے PTI 24 نومبر کی کال واپس لے تو اچھا ہے، ورنہ حکومت آئین و قانون کے تحت عوام کی جان و مال کے تحفظ کے لیے اپنا فرض ادا کرے گی۔ اپنے بیان میں سینیٹر عرفان صدیقی کا کہنا تھا کہ PTI کے 4 مطالبات خیالی غبارے ہیں۔
उन पर हुकूमत किसी तरह की कोई मुज़ाकरात नहीं कर रही, ना पीटीआई को इस सिलसिले में कोई रियायत दी जा सकती है। पीटीआई 24 नवंबर को एहतजाज का ऐलान करके बंद गली में आ चुकी है। वो इससे निकलने के लिए किसी बहाने की तलाश में है। खुद पीटीआई के सीनियर रहनुमा सवाई से बचने के लिए हाथ पांव मार रहे हैं। बानी पीटीआई ने अपनी हुकूमत के दौरान गद्दारी, एफिड्रेन और हेरोइन जैसे झूठे और मज़ाक़खेज़ मुकदमात बनाकर अपोजिशन को जेलों में डाला। बानी पीटीआई और उनके तमाम साथियों पर ठोस मुकदमात हैं। तहरीक इंसाफ के इस्लामाबाद में मुमकिन एहतजाज के पेश नज़र जुड़वा शहरों में इंतजामिया मुतहरिक हो गई। पीटीआई के एहतजाज को रोकने के लिए इक़दाम तेज कर दिए गए। पीटीआई के 24 नवंबर के मुमकिन एहतजाज के पेश नज़र इस्लामाबाद में कंटेनर्स पहुंचाने का अमल शुरू हो गया। जिला इंतजामिया और पुलिस की मावनत से कंटेनर्स लाए जा रहे हैं। इस्लामाबाद पुलिस की छुट्टियां भी मनसूख कर दी गईं। ज़राए के मुताबिक छुट्टी पर गए जवानों को भी वापस बुला लिया गया। यह फैसला आला सतह इजलास में हुआ है। दूसरी जानिब एहतजाज के पेश नज़र रावलपिंडी पुलिस ने भी कारकुनों की पकड़ धकड़ शुरू कर दी है। रावलपिंडी पुलिस की जानिब से पीटीआई कारकुनान के घरों के छापे मारे जा रहे हैं। गिरफ्तार होने वालों में पीटीआई रहनुमा ज़ियाद खलीक कियानी भी शामिल हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का शुगर मिलों, शुगर डीलर्स के हवाले से बड़ा फैसला। एफबीआर, एफआईए और आईबी को चीनी के फरोख्त पर टैक्स चोरी, गैर दस्तावेजी सेल्स और कीमतों में इजाफे की रोकथाम के लिए मुश्तरका कार्रवाई की हिदायत कर दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से शुगर मिलों और शुगर डीलर्स से मुताल्लिक़ किए गए बड़े फैसले का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया, जिसके मुताबिक शुगर क्रशिंग सीजन शुरू हो रहा है। शुगर मिलों और डीलर्स से जीएसटी की 100% वसूली यकीनी बनाई जाए। नोटिफिकेशन के मुताबिक टैक्स चोरी और ज़ख़ीरा अंदोज़ी में मुलव्वस शुगर मालकान के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी। नोटिफिकेशन में हदायत की गई है कि शुगर मिलों में कैमरे नस्ब किए जाएं ताकि चीनी की ज़ख़ीरा अंदोज़ी ना हो और कीमतों में तवाज़ुन रहे, जबकि कैमरों के जरिए शुगर मिलों के पैदावारी अमल और ज़ख़ीरा अंदोज़ी पर नज़र रखी जाएगी। चीनी की कीमतों में इजाफा किसी सूरत बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। वफाकी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब की ज़ेर सदारत काबीना की इक़्तिसादी राब्ता कमेटी का इजलास। मौसम सरमा के लिए बिजली के खसूसी पैकेज की मंजूरी दी गई। सर्दियों के लिए खसूसी पैकेज 3 माह के लिए होगा। पैकेज के तहत 200 यूनिट से ज़ायद इस्तेमाल पर 26 रुपये 7 पैसे फी यूनिट रिलीफ मिलेगा। के इलेक्ट्रिक समेत बिजली के तमाम तकसीम कार कंपनियों के साफिन को पैकेज मिलेगा। वज़ारत ख़जाना के एलामिया के मुताबिक इक़्तिसादी राब्ता कमेटी ने NDMA के लिए 3 अरब 10 करोड़ रुपए की ग्रांट भी मंजूर कर ली है। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी ने कहा कि केपी में अमन अमान की सूरत हाल खराब है। अली में गंडापुर वसाइल को रियासत के खिलाफ इस्तेमाल कर रहे हैं। केपी में पुलिस वाले अगवा हो रहे हैं। एक गैर सियासी खातून की ऑडियो आई है। आज गैर सियासी खातून हर बंदे को हिदायत दे रही हैं कि कितने बंदे लाने हैं। सियासी तकरीर करना, प्लानिंग करना, सियासत में हिस्सा लेना ही होता है। पीटीआई के इजलास में अल जिहाद के नारे लगाए गए। अगर लोग खुद निकल रहे हैं तो वीडियो बनाने की जरूरत क्यों है? पीटीआई पाकिस्तान में फितना फसाद पैदा करना चाहती है। पाकिस्तान के अंदर एक अदद सूबा है जिसका नाम है खैबर पख्तूनख्वा, जो इस वक्त माली मुश्किलात के साथ साथ बहुत सारी सिक्योरिटी मामलात के अंदर भी जो है वो मसाइल का शिकार है। KPK के 7 एहलकार जो हैं उनको असला समेत अगवा कर लिया गया था। गैर सियासी खातून जलसों की जुलूसों की प्लानिंग करती है कि रिमोट कंट्रोल के जरिए वो जो है वो एक वजीर आजम पाकिस्तान को, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के वजीर आजम को रिमोट कंट्रोल के ऊपर चला रही थी। सियासत में हिस्सा लेना किसे कहते हैं? सियासी तकरीर करना सियासत में हिस्सा लेना है ना, सियासी प्लानिंग करना सियासत में हिस्सा लेना है ना। अगर लोग खुद निकल रहे हैं तो फिर वीडियो बनाने की जरूरत नहीं। इस दफा नया ये होगा कि वो जो सियासी कज़न की सिखाई हुई आपकी एक रिवायत है कि आपको लाशें इकट्ठी करनी है, और हमेशा इन्होंने लाशें इकट्ठी करने का प्रोग्राम बनाया। सेनेटर फैसल वावडा ने कहा है कि 24 नवंबर को कोई रिहाई नहीं हो रही क्योंकि बानी पीटीआई को बचाने के लिए कोई मुखलिस लोग नहीं। अगर एहतजाज की तारीख तब्दील हो गई तो हैरत नहीं होगी। कोई MPA 50 लोग भी नहीं ला सकेगा। बानी पीटीआई गरीबों के बच्चों को मरवाने के लिए ड्रामा कर रहे हैं। एहतजाज करना है तो अपने बच्चों को लेकर आएं। एहतजाज में 50,000 आए या 50 लाख लोग, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। 25 नवंबर को बानी पीटीआई पर फर्द जुर्म आयद होनी है, इसलिए 24 के एहतजाज की कॉल दी गई है। ये बानी पीटीआई के लिए मुश्किलात खड़ी कर रहे हैं। पीटीआई की लीडरशिप कहीं मौजूद नहीं। सारा ड्रामा 24 को पानी का बुलबुला जो बनने जा रहा है
کچھ بھی نہیں ہونا. اندر خانے ابھی بات ہو رہی ہے لیٹے ہوئے. گنڈا پور کس کا پیغام لے کے گیا ہے؟ یہ اگر آپ کا اثر رسوخ ہے کہ غریب بچوں کے گلے کٹ رہے ہیں فلسطین کے اندر, تو آپ کو وہاں کوئی ہیومن رائٹس وائلیشن نظر نہیں آتی. پریزیڈنٹ الیکٹ جو ہونے جا رہے ہیں اس کو آپ بچا نہیں سک رہے, اس پہ گولیاں چل رہی ہیں. میں نے آپ کو افغانستان کا بتایا, میں نے آپ کو صدام کا بتایا, میں نے آپ کو فلسطین کا بتایا, میں نے آپ کو کشمیر کا بتایا, میں نے آپ کو ابھی کوئٹہ میں جو بلاسٹ ہوا اس کا بتایا. کوئی کانگریس نظر نہیں آ رہی, کوئی یو ایس نظر نہیں آ رہی, کوئی فریڈم آف اسپیچ نظر نہیں آ رہی, کوئی ہیومن رائٹس وائلیشن کے اوپر بات نہیں ہو رہی. آپ سجیشن ضرور دیں, ہم ایک دوسرے کو دے سکتے ہیں. یہ غلامی کا اور مداخلت والی چیز ایکسیپٹیبل. بلوچستان اسمبلی اجلاس میں صوبائی وزیر میر صادق عمرانی اور رکن بلوچستان اسمبلی مولانا ہدایت الرحمان کے درمیان تلخ کلامی. صوبائی وزیر بولے مولانا ایوان کو گوادر کا جلسہ نہ سمجھیں. رکن اسمبلی مولانا ہدایت الرحمان کے ایوان میں خطاب کے دوران کہنا تھا, بولے 80 ارب روپے خرچ کرنے کے باوجود امن و امان کی صورتحال خراب ہے. صوبائی کابینہ کے پاس کوئی اختیار نہیں. مصدوم کے سے لے کر کوئٹہ کے 8 سالہ بچے کے اغوا اور دوسرے بچوں کے اغوا کا ذمہ دار کون ہے؟ دوران اجلاس صوبائی وزیر صادق عمرانی کا کہنا تھا کہ دہشت گردی کے واقعات بلوچستان میں نہیں پوری دنیا میں ہو رہے ہیں. ریلوے اسٹیشن دھماکے میں سیکیورٹی فورسز کے اہلکار شہید ہوئے. کیا مولانا ہدایت الرحمان نے تعزیت کی؟ تمام قانون نافذ کرنے والے ادارے کوشش کر رہے ہیں بچہ جلد بازیاب ہو جائے. دھرنے میں بیٹھے لوگ بچے کے خیر خواہ نہیں. صوبائی وزیر میر سلیم کھوسا کا کہنا تھا, بلوچستان میں امن و امان کی مخدوش صورتحال سنگین مسئلہ ہے. ہم نے صرف مذاکرات کا انتظار نہیں کرنا, مصور خان کی بازیابی کے لیے اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں. صوبائی وزیر سندھ شرجیل انعام میمن کا کہنا ہے کہ انتشاری ٹولے نے صوبے کے وسائل استعمال کرتے ہوئے ایک بار پھر وفاق کو یرغمال بنانے کا منصوبہ بنایا ہے. یہ پوری تیاری کے ساتھ 9 مئی جیسے ایک اور واقعے سے ملک میں انارکی پھیلانا چاہتے ہیں. کراچی میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے شرجیل میمن کا کہنا تھا کہ تشدد کسی مسئلے کا حل نہیں, بندوق کی زور پر ریاست سے مطالبات نہیں منوائے جا سکتے. یہ اگر سمجھتے ہیں کہ یہ وہی ٹولہ ہے جس کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان میں انارکی پھیلائی جائے. یہ وہی گروپ ہے پی ٹی آئی کا, اور خاص طور پہ پی ٹی آئی کی لیڈرشپ, ان کے کارکن تو میں سمجھتا ہوں ان کو تو جس طرح ورگلایا جا رہا ہے تو اسی میں ہی بیچارے وہ معصوم ہیں. لیکن ان کا مقصد یہ ہے کہ ہر حال میں جو ہے پاکستان کو کسی نہ کسی طریقے چوک کرنا. تشدد کبھی بھی کسی چیز کا حل نہیں ہوتا. اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ میں بندوق کے زور پر اور بدماشی کے زور پر میں اسٹیٹ سے اپنی باتیں منواؤں, تو یہ میں سمجھتا ہوں اچھا میسج نہیں ہے. اکاڑا کے نواحی گاؤں میں 26 ڈی میں اشتہاری ملزم کو گرفتار کر کے لے جانے والی پولیس پارٹی موڑ پر ملزم کے درجنوں ساتھیوں کا ڈنڈوں سے حملہ. اشتہاری ملزم کو چھین کر فرار, پولیس ملازمین کی وردیاں پھاڑ دیں, 2 ملازمین زخمی, پولیس نے مقدمہ درج کر لیا. ملزم کو سرکاری گاڑی پر پولیس اسٹیشن شیر گڑھ منتقل کیا جا رہا تھا کہ راستے میں ملزم کے ساتھیوں نے ڈنڈوں سے پولیس پارٹی پر حملہ کر کے سرکاری اہلکاروں کی وردیاں پھاڑ ڈالیں. تشدد کا نشانہ بنا کر سرکاری گاڑی کے شیشے توڑ ڈالے. سب انسپیکٹر سمیت اہلکاروں کو تشدد کا نشانہ بناتے ہوئے گرفتار اشتہاری ملزم کو پولیس کی تحویل سے چھین کر فرار ہو گئے. پولیس نے خواتین سمیت درجنوں ملزمان کے خلاف قاتلانہ حملے, کار سرکار میں مداخلت جیسی دفعات کے تحت مقدمہ درج کر لیا. برطانیہ میں شدید برف باری سے نظام زندگی درہم برہم ہو گیا. حکام نے شہریوں کو گھروں میں رہنے کی ہدایت کر دی ہے. برف باری کی وجہ سے مانچسٹر, برمنگھم, لیڈز, بریڈفورڈ میں ٹریفک کم ہو گئی. برطانیہ کے مختلف شہروں میں 200 اسکول بند کر دیے گئے. ویلز میں 140, ویسٹ میڈلینڈ میں 50, ڈربی شائر کے 20 اسکول بند. برطانوی محکمہ موسمیات کے مطابق مختلف علاقوں میں درجہ حرارت 2 سے 3 ڈگری پر آ گیا. اسکاٹ لینڈ میں درجہ حرارت -3 تک جانے کا امکان. شمالی برطانیہ کے علاقوں میں درجہ حرارت -8 ریکارڈ. جنا کیب قائد اعظم سے منسوب ہونے سے قبل کراکلی ٹوپی کے نام سے جانی جاتی ہے. یہ ٹوپی ایک عمدہ نسل کی بھیڑ کی کھال سے تیار کی جاتی ہے. پہل اس نواب اور اعلیٰ مرتب کے افراد ہی پہنتے تھے. دیکھتے ہیں جنا کیب کی تاریخ پر مبنی اسلام آباد سے ارشد چاند کی یہ رپورٹ.
कुराकुल तुर्की जुबान का लफ्ज है जिसके मानी काली खाल के हैं। कुराकुल भेड़ की एक किस्म है जो वस्ती और जनूबी एशिया, रूस और अफ्रीका समेत दीगर इलाकों में पाई जाती है। इस किस्म की भेड़ की खाल उम्दा और नरम होती है। इस खाल से टोपियां और जैकेटें भी तैयार की जाती हैं। कुराकुली खाल से तैयार अशिया आरामदेह और गर्म होने की वजह से ज्यादा पसंद की जाती हैं। कुराकुली भेड़ की खाल से तैयार होने वाली इस टोपी को आलमी शोहरत 26 मार्च 1940 को मुस्लिम लीग के सालाना जलसे में मिली, जब कायदे आजम ने पहली बार इसे जेब सर किया। 19वीं सदी से कुराकुली टोपी को बनाने का काम करने वाले अब्दुल्ला कहते हैं, कायदे आजम जब गवर्नर जनरल थे उनके दादा ने एक टोपी इन्हें तोहफे के तौर पर पेश की। जब मेरे ग्रैंडफादर ने कायद को कैप पेश की तो उन्होंने बतौर एजाज़ उनको सर्टिफिकेट अता किया। ये भी एक सदारती एजाज़ की हैसियत रखता है क्योंकि उस टाइम नीला पाकिस्तान स्टेबल हुआ था, तो इस तरह के एजाज़ात डेवलप नहीं थे, तो उस टाइम में तारीखी जो सनद वगैरह वो दी जाती थी। अब्दुल्ला के वालिद को पाकिस्तान में जिना कैप की रवायत बरकरार रखने पर सदारती तमगा बराए हुस्न कारकर्दगी से भी नवाजा गया। कुराकुली टोपी बनाने वाले अब्दुर्रहमान कहते हैं, इस कारोबार का ताल्लुक कायदे आजम से जुड़ गया है। इसको पाकिस्तान समेत दुनिया भर में फैलाना चाहते हैं। कैमरामैन इशफाक हुसैन के साथ अरशद शाद, ABN न्यूज़, इस्लामाबाद। फिलहाल इतना ही।